बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फैज़ आम और मैं हूं आपका मेज़बान सैयद साकिब हुसैन शाह। नाज़रीन मोहतरम, पिछले प्रोग्राम में हम लोगों ने औरंगज़ेब फ़राइज़ी साहब के साथ ज़िंदगी के 6 मकामात के बारे में गुफ्तगू की। फ़राइज़ी साहब कहते हैं कि ज़िंदगी के 6 डिफरेंट मुकाम हैं, जिसमें से हम लोगों ने पहले हिस्से में 3 मुकामात को डिस्कस किया। इंसान की रूह को जब तख्लीक किया गया आलमे अरवाह में, इसके पहले मुकाम के बारे में फ़राइज़ी साहब ने तफसीलन गुफ्तगू की। उसके बाद जब इंसान को इसकी माँ के रहम में तख्लीक किया गया, वहाँ पे दूसरे मुकाम के तौर पे, और फिर जब उस तख्लीक में उसके वजूद के अंदर रूह डाली गई तो उसका वहाँ से फ़राइज़ी साहब कहते हैं ज़िंदगी का तीसरा मुकाम शुरू हुआ। पहले 3 मुकामात को कंप्लीट करने के बाद आप फ़राइज़ी साहब से जानते हैं कि अगले कौन से 3 मुकामात हैं। ये हमारे पिछले प्रोग्राम का तसलसल है। फ़राइज़ी साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, हम उनका शुक्रगुज़ार हैं। उनसे मिलते हैं और उनके बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फ़राइज़ी साहब। जी वालेकुम सलाम जी। फ़राइज़ी साहब, जैसे मैंने इब्तदाइया में गुफ्तगू की कि ये प्रोग्राम हमारे पिछले प्रोग्राम का तसलसल है, आज आपसे जानना चाहते हैं कि ज़िंदगी का चौथा मुकाम कौन सा है? अच्छा, सबसे पहले तो मैं ये अर्ज़ कर दूं, इस दुनिया में समझने वाले लोग कम होते हैं और तनकीद करने वाले ज़्यादा होते हैं। ये दुनिया का रवाज है। वैसे भी इंसानी फितरत में ये बात है, जैसे हम आम माशरे में देखते हैं। कुछ तो हम पढ़ पढ़ के, तो फिर दूसरी बात ये कि हम अपने तख़य्युल से कर रहे हैं ये गुफ्तगू। जो हमने माँ के रहम की गुफ्तगू की है वो तो मेडिकली प्रूफ है। जो आलमे अरवाह है उसके मुतालिक ये भी कहा जाता है कि अरवाह रूह को कहा जाता है, वल्लाह। लेकिन उनको 3 हिस्सों में हमने ऐसे कर लिया। एक हिस्सा अरवाह का हो गया, दूसरा वजूद की तख्लीक नशो नमा होना जो बग़ैर रूह के है जी। रूह हम उसको तस्वर करते हैं जब दिल धड़कता है और खून गर्दिश करता है। मेरे ख़्याल में इस दुनिया में आने वाले हर इंसान को इस बात पे गौर व फिक्र करना चाहिए। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है मौत। इस दुनिया में आने वाले हर इंसान को अपनी तख्लीक पर गौर व फिक्र ज़रूर करना चाहिए, ताकि अपने रब को पहचान सके। बहुत खूब। और फिर इस बात को पहचान सके कि कैसे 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 मेरी तख्लीक हुई है। अब इसमें ना हम झूठ बोलना चाहते हैं, ना हम कोई दावा करना चाहते हैं, लेकिन मैं अपने तौर पे ये बात सोचता हूँ और नाज़रीन अपने तौर पे ये बात सोचेंगे तो यकीनन इस बात का उनको फ़ायदा होगा, नुकसान नहीं होगा। नुकसान वाली ये बात ही नहीं है। अब हमने एक पोर्शन वो किया जिसमें इंसान का वजूद बनना शुरू हुआ जी। दूसरा पोर्शन हमने वो किया जिसमें रूह दाखिल हो गई। उसको हम जन्नत का पोर्शन कहते हैं जी। जन्नत का पोर्शन शाह साहब हमने इसलिए कहा कि ना माँ के रहम में रूह पड़ने के बाद न भूख लगती है, न प्यास लगती है, न कोई हाजत होती है, न कोई तमन्ना होती है, न कोई ख्वाहिश होती है, न कोई तमा होती है, न कोई लालच होती है। इंसान फरिश्तों से खेलता है, ठीक है, और उसका सबसे बड़ा कमाल ये है कि वो सांस नहीं लेता। बहुत खूब। अब अल्लाह ताला को पहचानने के लिए, अल्लाह ताला की ज़ात को समझने के लिए आपने ज़रूर ऐसी बातों पर गौर करना है जो आपकी अक्ल से बाला हो। अक्ल से बाला जो बात है उस पर सोचेंगे तो आपको यकीनन ये बात समझ आएगी कि हमारा तख्लीक कार बहुत बड़ा है। क्या बात, ठीक है। जो लोग ऐसे कहते हैं ना ये पौधा ये बड़ा नेचुरल है, नेचुरल से मुराद ये होती है कि इसको पैदा करने वाला वही है जिसने हमें पैदा किया है।
अब हम आ जाते हैं चौथे पोर्शन पे, ज़िंदगी का जो हमने इसका अनुमान रखा था, सफ़र हयात। अब ज़िंदगी सफ़र कर रही है। अब इंसान इस दुनिया में आया, पैदा हुआ। जब पैदा हुआ तो इसने पहला सांस लिया। जब पैदा हुआ तो इसने पहला सांस लिया, उससे पहले ये सांस नहीं ले रहा था। आपने अक्सर ये सुना होगा कि आमतौर पे लेडी डॉक्टरें या दाई तो अब ख़त्म हो गई, लेडी डॉक्टरें बच्चा पैदा होते अगर ना रोए और 5, 7, 10, 15 सेकंड गुजर जाएं तो बच्चे को रुलाते हैं, और रोने जब एकदम उसका सांस बहाल होता है, उसको फिर ऐसे पकड़ के बच्चे को ऐसे उल्टा लटकाया जाता है, झटका लगता है, वो पहला सांस लेता है। ये उतनी शिद्दत से लेता है जितनी शिद्दत उसकी सांस निकलते वक्त होगी। ये बात तहकीक पर गौर करने के लिए बहुत बड़ी है। अब वहाँ से ज़िंदगी शुरू हुई। उसकी ज़िंदगी वहाँ से कैसे शुरू हुई? जब भी आप किसी से पूछते हैं कि आपकी उम्र कितनी है, वो कहता है जी मैं फलां दिन पैदा हुआ था। अब वैसे तो उसके वजूद को 9 माह पहले भी हो गए थे, वो तो ज़िंदगी में शुमार नहीं कर रहा, कोई नहीं कर रहा जी, नहीं कर रहा ना, बिल्कुल। तो गोया जिस दिन वो इस दुनिया में आया, उसने पहला सांस लिया, वहाँ से उसकी ज़िंदगी की गिनती शुरू हुई। और अल्लाह ताला ने वहीं से उसकी गिनती शुरू की है जहाँ वो अल्लाह ताला के कब्ज़े में था, गैब था, उसकी ज़िम्मेदारी उस पर है। और फिर एक बात ये क्लियर करता चले कि माँ की ज़िंदगी से उस बच्चे की ज़िंदगी का कोई ताल्लुक़ नहीं होता। अगर खुदा न खास्ता कि बच्चे के पैदाइश में अभी कुछ दिन बाकी हों या महीना बाकी हो तो माँ का इंतकाल हो जाए तो बच्चा नहीं मरता, क्योंकि बच्चा माँ के सांस के साथ ज़िंदा ही नहीं होता। बच्चा ज़िंदा होता है जो ये जो नाफ है, नाफ के जो वो एक वेन होती है, उसमें जो खून होता है, ये पैदा होता है, ये काट दी जाती है। ये हमारी मैन्युफैक्चरिंग की ये जगह जहाँ से हमें तख्लीक किया गया। अल्लाह अकबर। ये हर बंदे की इधर होती है, और इसका दारोमदार नाफ का पूरे वजूद के साथ है। पुराने ज़माने में जो तबीब होते थे, हकीम होते थे, वो नाफ से इंसानों का इलाज किया करते थे। मिसाल के तौर पे आपके जिस्म में खुश्की है तो वो यहाँ पे कोई लिक्विड या सरसों का तेल लगाते थे जिससे आपकी जिस्म की खुश्की दूर हो जाती थी। तो गोया इसका राब्ता था। ये पैदा होते ही इसको डिस्कनेक्ट किया जाता है। ये वो ज़िंदगी का कनेक्शन था जिसको काट दिया गया। ठीक है, ये फिर कुछ दिनों में ठीक हो जाता है। अब इसके बाद आप सवाल भी कुछ सोचें, वो भी करें। अब बंदा इस दुनिया में आ गया, वो पहले 4 महीने का भी हिसाब नहीं होगा, बाद के 5 महीने का भी हिसाब नहीं होगा, और जिस दिन बच्चा पैदा हुआ है उस दिन भी हिसाब की किताब बंद है। अभी तक जो है वो किताब बंद है, हिसाब वाली। हाँ, किताब इसलिए बंद है कि गुनाह आदमी उस वक्त करेगा और नेकी आदमी उस वक्त करेगा जब शऊर में दाखिल होगा। क्या बात। जैसे रोज़ा नमाज मुसलमानों का एक उम्र में आने के बाद फ़र्ज हुआ है। अब बच्चा जब दुनिया में आ गया तो उसकी चौथी ज़िंदगी शुरू हो गई। असल ये ज़िंदगी अल्लाह ताला ने इसलिए इनायत की है हमें कि हम यहाँ पे अपना पेपर देने के लिए, एग्ज़ाम देने के लिए एक पीरियड के लिए दाखिल हुए हैं। हमने यहाँ एग्ज़ाम देना है आलम बका का। कहाँ का? जहाँ ऊपर बका है। बका से मुराद ये कि ना ख़त्म होने वाली जो ज़िंदगी अल्लाह ता करेगा उसका ये पेपर है। चौथा मुकाम जो है वो पहला सांस लेने से शुरू हुआ और जब इंसान को शऊर अता कर दिया गया उस एज तक जाएगा चौथा मुकाम।
نہیں، اس میں چوتھا مقام تو جائے گا سانس نکلنے تک، لیکن پیپر شروع ہوگا شعور کے بعد۔ جی ٹھیک ہے، پیپر شعور کے بعد شروع ہوگا۔ اچھا، اب یہ جو چوتھا مقام ہے، بیسیکلی اس ہی مقام کے متعلق اولیاء، پیغمبر، نبی اور یہ سب سوچتے رہے، اور اسی کے متعلق سوچنا ہے۔ ہم اسی مقام میں بیٹھے ہوئے گفتگو کر رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اس سے پہلے 3 مقام میں ہم نے کچھ نہیں کیا، نہ ہمیں پتہ ہے، اور اس کے بعد جو ہم نے کرنا ہے وہ بھی ہمیں نہیں پتہ۔ لیکن اب جب ہم اس کے بعد قبر کے مقام پر جائیں گے تو وہ ہوگا ہمارا 5واں مقام، پھر چھٹا عالم برزخ، پھر وہاں سے 7واں مقام ہوگا عالم بقا۔ اچھا، اب یہاں پہ انسان آیا، تو یہاں پہ آنے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی حفاظت میں رکھا۔ کیسے رکھا؟ کہ بچہ جب چھوٹا ہوتا ہے 10 دن کا، 20 دن کا، مہینے کا، 2 مہینے کا، وہ کھیل رہا ہے، کود رہا ہے فرشتوں کے ساتھ، اس کو دنیا کا نہیں پتا۔ بچہ چھوٹا، آپ نے دیکھا ہے، آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے، بچہ سوتے سوتے ہنس رہا ہے، ہنستا ہے نا، سوتے سوتے پھر رونے لگ جاتا ہے۔ اس کا جو لاشعور ہے، جو اس کا فرشتوں اس میں کہہ رہے ہوتے ہیں، وہ اس کو کھلا رہے ہوتے ہیں کہ کسی باغ میں، کسی باغیچے میں، پتہ نہیں کیا کچھ ہوگا۔ کبھی اس کو کہتے ہیں اچھا وہ تیری ماں مر گئی، تو لاشعور میں وہ رونے لگ جاتا ہے، یا کوئی ایسی چیز اس کو بتاتے وہ رونے لگ جاتا ہے۔ یہ وہ سارے عمل ہیں جو اس نے آگے پریکٹیکل آ کے کرنے ہیں۔ جب وہ پریکٹیکل میں آئے گا نا، شعور میں آئے گا، تو وہ پھر یہ عمل کرے گا۔ اب یہ زندگی، یہ جو چوتھا مقام ہے، اس کا اصل پیریڈ شروع ہوگا اس وقت جب آپ کو نیکی اور بدی کا پتہ لگ جائے گا۔ جب آپ کو نیکی اور بدی کرنے کے بارے میں علم ہو جائے گا، یا آپ کے اختیار میں ہوگا کہ آپ نیکی کر سکیں یا بدی کر سکیں، اب پیپر شروع ہوگا۔ اس سے پہلے جو پیریڈ تھا وہ، یعنی اس پیریڈ میں اگر خدا نخواستہ بچہ مر جاتا ہے تو وہ اس کا حساب نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر، ٹھیک ہے۔ اگر ماں کے پیٹ سے بچہ، ماں کے پیٹ سے ان 120 دنوں میں اینڈ پہ مرا ہوا پیدا ہو تو اس کا جنازہ نہیں ہوگا، استغفر اللہ، اس کا جنازہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس نے اس دنیا میں سانس ہی نہیں لیا، اس لیے اس کی عمر کی گنتی یہاں دنیا میں آنے کے بعد شروع ہوگی، پہلے سانس سے شروع ہوگی، پہلے سانس سے شروع ہوگی۔ اب اس مقام تک آنے کے بعد اب سارے غور و فکر جو ہے نا، سارا جو ہم سمجھتے ہیں، جو آپ سمجھتے ہیں، سارا غور و فکر اس چوتھی زندگی کے سفر کی مسافت میں ہے۔ اسی میں آپ نے اپنے آپ کو پہچاننا ہے، اسی میں آپ نے نیکی کو پہچاننا ہے، اسی میں آپ نے بدی کو پہچاننا ہے، اسی میں آپ نے بخشش تلاش کرنی ہے، اسی میں جنت ہے، اسی میں دوزخ ہے، اسی میں آخرت ہے، اسی میں موت ہے، اسی میں آپ نے اپنے رب کو پہچاننا ہے۔ کیا بات، اسی میں سارا پیریڈ۔ سفر حیات کے جب سفر کر رہے ہیں، اس مختلف مقامات سے گزر رہے ہیں، تو آپ فرما رہے ہیں کہ یہ جو مقام ہے جس میں ہم زندہ ہیں، یہ سب سے امپورٹنٹ ہے، کیونکہ اسی میں آپ نے اپنے رب کی شناخت کرنی ہے، اسی میں آپ نے نیکیاں کرنی ہیں، اسی میں ہی خدا نخواستہ آپ نے اپنے آپ کو بدیوں سے بھی بچانا ہے، اپنے اختیار کو پراپر استعمال کرنا ہے، کیونکہ دوزخ اور جنت کی کنجیاں اسی مقام میں آپ کو ملیں گی۔ اور اس میں سب سے بڑا فلسفہ یہ ہے کہ ہم مسلمان، ایز اے مسلمان، اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ جو میں نے تجھے زندگی بخشی ہے نا، یہ تیری آخرت کی تیاری کی ہے، تو نے آخرت کی تیاری کے لیے اس زندگی میں سب کچھ کرنا ہے، اس دنیا کے لیے کچھ نہیں کرنا۔ اس دنیا کی ضرورتیں ہماری جو ہیں، وہ جو ہم پر اس دنیا میں آنے کے بعد غالب ہو گئی، اور ان ضرورتوں سے ہی انسان پہچانا جاتا ہے کہ اس نے اس دنیا میں کیا کرنا ہے۔ مثال کے طور پہ اس دنیا کا سب سے بڑا جو جدوجہد ہے وہ پیسہ ہے۔ پیسہ اس دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے بہت ضروری ہے، اور پیسے میں ہی پوشیدہ
सारे गुनाह और सारी नेकियां हैं। अल्लाह आपको अल्लाह ताला ने बेहिसाब अगर दे दिया तो आप उसकी राह में खर्च कर दें। अल्लाह कहता है मेरी राह में खर्च कर, मैं तुझे 1 के बदले 10 दूंगा। ठीक है, आपने किसी से पैसा छीन लिया तो ये हमारी ज़िंदगी गुजारने का एक तरीका है। फिर हमारी सारी इख्तियारात, ढेर सारे हमें इख्तियारात दे के तो हमारे पीछे एक अबलीस को लगा दिया कि अब जैसे कि शुरू में कि अल्लाह ताला को अबलीस कह रहा है अच्छा मैं तेरे इंसानों को आजमाऊंगा। अब ये वहाँ से ये मुकाबला शुरू से लेकर आया है। ठीक है ना जी, और ये चल रहा है। मैं इसकी एक छोटी सी मिसाल देता हूँ, ये मरेगा कभी नहीं। हम हज पे जाते हैं तो हम शैतान को कंकरियाँ ज़रूर मारते हैं, ना मारे तो हज नहीं होता। कभी किसी ने, हाजी ने ये भी कहा है कि मैंने कंकरियाँ मारी तो शैतान मर गया, वो कायम रहेगा। फ्राय साहब, एक इंग्लिश लिटरेचर के अंदर एक राइटर हैं, उनका नाम है एमिली डिकिंसन। एमिली डिकिंसन जो हैं उन्होंने मौत के बारे में लिखा है, और जिस तरह आम पे राय में मौत के बारे में लोग कहते हैं कि ज़िंदगी है और ज़िंदगी का एक इख्तिताम होगा, आपकी ज़िंदगी ख़त्म होगी, और वहाँ से बेसिकली ज़िंदगी के इख्तिताम को मौत का नाम दिया है। लेकिन वो राइटर हैं, उनका फ़लसफ़ा भी कुछ इसी तरह का है। वो कहते हैं कि ज़िंदगी के ख़त्म होने के बाद जो मौत है, असल में वो मौत की भी मौत है, वहाँ से भी आपकी ज़िंदगी आगे शुरू होगी। ठीक है, तो इंसान जो है, इंसान की ज़िंदगी का ये तसलसल है, जैसा आप फरमा रहे हैं। मुझे लगता है कि जैसे अभी हमने पहले ये चौथे मुकाम को डिस्कस कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि आप भी ये कहते हैं कि मौत से ज़िंदगी ख़त्म नहीं होगी। असल में मौत जो है वो एक, मौत किसी इख्तिताम का नाम नहीं है। नहीं, मौत तो ये, मौत एक आगाज़ का नाम है। हाँ, मौत असल में ये है कि जैसे ये लाइट जल रही है, इसको आप ऑफ कर दें, ठीक है, इसके अंदर रूह तो मौजूद है, इसका बटन फिर ऑन कर दें। मौत इस वजूद से रूह की जुदाई का नाम है। मौत जिंदगी के इख्तिताम का नाम नहीं है। मौत वजूद और रूह के आपस में जुदाई का मुकाम है, या जुदाई का नाम है। जुदाई का नाम है। बहुत खूब, जुदाई का नाम है। मौत फना का नाम नहीं है। वजूद फना है, वजूद फना है, लेकिन फना के बावजूद भी अल्लाह ताला रोज़े क़यामत या जब भी अल्लाह ताला इंसानों को ज़िंदा, जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या है कुरान शरीफ में, जब अल्लाह ताला रोज़े साहब में सबको उठाएगा तो कहते हैं ना कि कब्र से 70 मुर्दे उठेंगे, तो अल्लाह ताला जब उठाएगा तो ये वजूद दोबारा मुकम्मल होकर उठेगा। ये अब अगर मुझे ये कोई बंदा सवाल कर दे, अब दुनिया में मगालता क्या है, दुनिया में जो लोग काफिर हैं, जो लोग ज़िंदगी पे आलम बका पे भरोसा नहीं करते, या जो अजीब फ़लसफ़ों पे सोचते हैं, तख्लीक कार के बारे में सोचते हैं, दुनिया के बारे में सोचते हैं, उनसे सिर्फ एक ये सवाल कर लिया जाए कि तुम किसकी मर्ज़ी से पैदा हुए हो? अल्लाह अकबर। इतना बता दो, तुम माँ की मर्ज़ी से पैदा हुए हो, बाप की मर्ज़ी से पैदा हुए हो, या तुम्हारे सारे सिस्टम को किसी ने कोई एप्लीकेशन लिखी थी कि ये हो जाए, यूँ हो जाए, ठीक है जी, तुम उसकी मर्ज़ी से तुम पैदा हुए हो, उसकी मर्ज़ी से तुम तख्लीक हो, उसकी मर्ज़ी से तुमने ज़िंदगी गुजारनी। तो आलम इम्तिहान में जब आए, उसको आलम शहादत भी कहते हैं। आलम इम्तिहान जो है, जिसमें हम लोग इस वक्त ज़िंदा हैं, इसको आलम शहादत भी कहते हैं। क्यों? शहादत मौजूद होना, गवाही देना, ठीक है जी। अब इसके बीच में इंसान, हम एक प्रोग्राम कहते हैं 1, 2, 3, 10, 20, हम मरने तक इसी पर गुफ्तगू करते रहे, तो ये भी नाजरीन के लिए, इंसानियत के लिए बहुत बड़ी बात है। इंसान तो देखो ना, इंसान जब कोई बुरा काम करता है, जब किसी काम से तौबा करता है, वो फिर कहता है यार चलो मर ही जाना है। लेकिन मर ही जाने की और बात है,
کسی بات دیکھو نہیں، اللہ تعالیٰ کو کون سی بات آپ کی پسند ہے کہ آپ نے اللہ سے ڈرنا ہے اور قبر سے ڈرنا ہے اور موت سے ڈرنا ہے، اور اس کے خوف میں آپ نے اس جرم کو چھوڑ دینا ہے جو آپ کرنے جا رہے تھے، تو آپ کی موت نے یہ سگنل دیا کہ نہیں، یہ نہ کرنا۔ انسان اس سے ڈرتا ہی نہیں۔ انسان اگر اس سے ڈرتا ہوتا تو پھر ہم اگر پاکستان کی بات کریں تو یہاں لاکھوں لوگ ڈاکو ہیں، لاکھوں لوگ چور ہیں، لاکھوں لوگ، اور یہ بھی آپ کو میں بتاتا چلوں، پیسہ جو ہے نا، پیسہ اس کا بھی بہت بڑا حساب ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے بڑا گناہ اور سب سے بڑی بددیانتی یہ ہے کہ آپ نے جو پیسے کے لیے انسانیت پر ظلم کیا اس کا حساب دینا پڑے گا۔ اللہ اکبر۔ ایسا بالکل نہیں ہے کہ آپ کسی کی جیب کاٹ لیں، کسی کو لوٹ لیں، کسی کے ساتھ دغا کر لیں اور آپ سے اس کا حساب ہی نہ ہو۔ کیسے ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ اچھا چلو وہ دور کی بات ہے۔ اچھا انسان ہوگا، اچھا اخلاق ہوگا، دیانتدار ہوگا، ایماندار ہوگا، لوگوں کا دل عزیز ہوگا، لوگ اس سے محبت کرتے ہوں گے، میٹھا بولتا ہوگا، تو اس کو کیا فائدہ ہوگا؟ یہ دنیا تو اس کی عزت کرے گی نا۔ کیا بات۔ اور اگر آپ کو اس دنیا میں لوگ کہیں یار یہ بڑا کمال کا آدمی ہے، بڑا اچھا آدمی ہے، یہ کتنے کریڈٹ کی بات ہے۔ اچھا اب اس کو ذرا جلدی چلتے ہیں کیونکہ ٹائم کی تھوڑی قلت ہے۔ قلت نہیں ہے ٹائم کی، ہمارے لیے قلت ہے۔ وقت تو کبھی رکا ہی نہیں جی، وقت تو بھاگ رہا ہے۔ تو اس زندگی میں آپ جیسے وقت جب آپ شعور میں آ جائیں گے تو شعور میں آنے کے بعد آپ نے ہر وہ عمل کرنا ہے جس میں آپ کو یہ سمجھ آئے کہ میرا مالک خالق جو ہے، جس نے مجھے تخلیق کیا ہے، آیا یہ عمل اس کو پسند ہوگا۔ کیا بات ہے۔ ٹھیک ہے جی، ان عملوں کو آپ نے کرنا ہے جن میں آپ کی آخرت بنے۔ اگر سب سے پہلا سوال یہ کہ آپ کے لاشعور میں یہ بات بیٹھ جائے کہ ہمیں اس پیپر کے نمبر ملیں گے، بڑی سیدھی سی بات ہے۔ بہت خوب۔ یا آپ کسی کلاس میں پاس ہی نہیں ہو سکتے اگر آپ کے پاس نمبر رہو۔ اس میں منیمم نمبر بھی ہے، میکسیمم بھی ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی بخش دے گا جن کو منیمم رکھا ہوگا نمبر۔ منیمم نمبر بھی تو ہوں گے نا جی۔ جب اللہ تعالیٰ ترازو میں آپ کی نیکی بدی رکھے گا تو جس کے منیمم نمبر ہوں گے اس کو بھی بخش دے گا۔ اور یہ بات ناممکن ہے ناظرین کو بھی کہ آپ یہ سمجھیں کہ نہیں جب وقت آئے گا دیکھا جائے گا، جب مریں گے دیکھا جائے گا، ہر چیز کا حساب ہوگا۔ اور یہ جو ہم گفتگو کر رہے ہیں، یہ جو ہم پروگرام کر رہے ہیں، یہ اسی لیے کر رہے ہیں کہ آپ نے روز حساب دینا ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں میں حساب سے بچ جاؤں گا، تو یہ جو ایک محدود سی آپ کو زندگی اللہ تعالیٰ نے بخشی ہے، اور اس کے محدود ہونے کا ایک ثبوت ہے۔ آج ہم سارا دن 12 14 15 گھنٹے میں جو کچھ ہم نے کیا، پیسے چھینے، پیسے کمائے، نیکی کی، بدی کی، یہ کیا وہ کیا، سو گئے رات کو ہم سو گئے، جی، تو یہ سارا دن کدھر گیا؟ بھول گئے ہم سو گئے۔ اب صبح جب ہم اٹھیں گے تو ہم کو پتہ لگے گا کہ وہ کل تو ہم نے یہ کیا تھا، اچھا کل میں نے تو عثمان صاحب سے وعدہ کیا تھا کہ ان سے ملنا ہے، جب سو گئے تو وعدہ تو ختم ہو گیا۔ تو جب آپ زندگی کے 12 گھنٹے کی کارکردگی رات کو سونے کے بعد بھول جاتے ہیں، اسی طرح ساری زندگی کی کارکردگی آپ کو دکھائی جائے گی جس طرح آپ کو کل کی کارکردگی سونے کے بعد یاد آئی۔ اللہ اکبر۔ باتیں تو پانچواں مقام جو ہے وہ پانچواں مقام قبر کا آئے گا۔ ابھی ایک پروگرام ہمیں اور کرنا پڑے گا، پھر پانچواں اور چھٹا ہم اکٹھا کر لیں گے۔ چھٹا مقام ہوگا عالم برزخ کا۔ برزخ آپ یہ فرما رہے ہیں کہ آج کے پروگرام میں ہم چوتھے مقام تک ہی بات کرتے ہیں۔ ہاں، یعنی انسان کے وجود سے روح کو جدا ہونے کی تک، اور یہ چونکہ پہلے سانس سے آخری سانس تک، جیسا آپ نے فرمایا کہ جتنا زور سے پہلا سانس لیتا ہے اتنی ہی زور سے آخری سانس لیتا ہے۔ اچھا، خون اور دل پہلے سے اللہ تعالیٰ کی تخلیق کے کمالات دیکھیں کہ خون گردش کر رہا ہے، دل دھڑک رہا ہے ماں کے رحم میں، لیکن انسان سانس نہیں لے رہا۔ سانس نہیں لے رہا۔ کیا بات۔ تو یہ ساری چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے جمع کیا۔
یہ اگلا پروگرام ہوگا، کچھ قبر کی باتیں ہوں گی جتنا ہمارا تخیل ہے، اللہ اکبر، کچھ قبر کی باتیں ہوں گی، پھر اس خواب کی باتیں ہوں گی جس کو برزخ کہتے ہیں۔ اللہ اکبر، عموماً اس کو فلاسفر لوگ خواب کہتے ہیں، جی، وہ خواب، وہاں جائے گا آدمی، وہاں رہے گا، یہ کرے گا۔ لیکن میرا ان ساری باتوں پہ یقین اسی طرح ہے جس طرح مجھے اس بات پہ یقین ہے کہ میرا خالق میرا رب ہے۔ اللہ کیوں یقین ہے؟ بہت شکر، کہ میں نے دنیا میں کسی کے اختیار میں کوئی چیز دیکھی نہیں۔ اس دنیا میں آپ نے کسی کے اختیار اختیار میں کوئی چیز نہیں دیکھی۔ اب وہ کہتا ہے اگر میں ایک پودے کو اس کے ساتھ اس کے دوسرے پودے کی ڈنڈی لگاتا ہوں، اس کو پیوند کرتا ہوں، وہ کہتا ہے یہ میں نے پیدا کیا، اس کے ساتھ آم تھا، میں نے مالٹا بھی لگا دیا اس کے ساتھ۔ یہ اس نے کوئی کمال نہیں کیا، یہ جو اس نے پیوند کیا ہے اس کو، یہ اس درخت کی روح کا کمال ہے جس پر ہم ذکر کر رہے ہیں۔ اگر اس درخت میں روح نہ ہو تو پھر تم پیوند کیسے کر سکتے ہو؟ تم پھر گردہ ٹرانسپلانٹ کیسے کر سکتے ہو؟ تم پھر جسم کا آپریشن کیسے کر سکتے ہو؟ تو کوئی آدمی دنیا میں پھر جب ہم موت تو ہم کہتے نہیں، جب جسم اور روح کو جدا کریں گے، پھر ہم نے ایک پروگرام ہم نے کرنا ہے انسان کے وجود کے ڈیزائن پر۔ اللہ اکبر، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ چونکہ آدھے گھنٹے کی ہم گفتگو کرنا چاہ رہے تھے، اس میں ہم نے ایک نظم۔ فیض صاحب، آپ نے جو اپنا کلام لکھا ہے اس کو بھی پروگرام میں شامل کرتے ہیں؟ بات اس میں تھوڑی سی میرے پاس میں نے دو چیزیں لکھی ہیں، ہے ساری روح اور جسم کے متعلق۔ یہ میں نے لکھا ہے زندگی یوں ہی چلتی رہے گی، زندگی یوں ہی چلتی رہے گی، زندگی یوں ہی چلتی رہے گی، گھر اپنے بدلتی رہے گی۔ واہ واہ، جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ یہ اپنے گھر بدلتی جا رہی ہے زندگی، ایک گھر، دوسرا گھر، تیسرا گھر، چوتھا، زندگی یوں ہی چلتی رہے گی، گھر اپنے بدلتی رہے گی، گھر اپنے بدلتی رہے گی۔ تو خاک کا خمیر ہے، خاک ہوگا، تو خاک کا خمیر ہے، خاک ہوگا، خاک ہوگا، مٹی سے تجھے بنایا گیا۔ واہ، تو خاک کا خمیر ہے، خاک ہوگا، ہر صبح شام میں ڈلتی رہے گی، زندگی یوں ہی چلتی رہے گی۔ کیا بات ہے، ہر صبح شام میں ڈھلتی رہے گی، زندگی یوں ہی چلتی رہے گی، گھر اپنے بدلتی رہے گی۔ بہت خوب، بہت خوب۔ تو کس زندگی کا گمان کرتا ہے، یہ کتے ہیں۔ تو کس زندگی کا گمان کرتا ہے، تو کس زندگی کا گمان کرتا ہے، کیوں کر صدیوں کا سامان کرتا ہے۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے۔ تو کس زندگی کا گمان کرتا ہے، کیوں کر صدیوں کا سامان کرتا ہے، تجھ پہ غفلت کیوں طاری رہتی ہے، تجھ پہ غفلت کیوں طاری رہتی ہے، بڑی بھول اے نادان کرتا ہے، بڑی بھول اے نادان کرتا ہے، تو کس زندگی کا گمان کرتا ہے، زندگی یوں ہی چلتی رہے گی۔ بہت خوب۔ زندگی یوں ہی چلتی رہے گی، گھر اپنے بدلتی رہے گی، تو خاک کا خمیر ہے، خاک ہوگا۔ اللہ اکبر، اللہ۔ تو خاک کا خمیر ہے، خاک ہوگا، ہر صبح شام میں ڈھلتی رہے گی، زندگی یوں ہی چلتی رہے گی۔ ایک پل تیرے اختیار میں نہیں ہے، ایک پل تیرے اختیار میں نہیں ہے، جو کہتا ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے وقت مقررہ سے ایک پل چھین نہیں سکتا تو۔ ایک پل تیرے اختیار میں نہیں ہے، ایک پل تیرے اختیار میں نہیں ہے، آنے والا وقت تیرے اعتبار میں نہیں ہے، ایک پل تیرے اختیار میں نہیں ہے، آنے والا وقت اعتبار میں نہیں ہے، تو ساری دنیا خرید سکتا ہے، تو ساری دنیا خرید سکتا ہے، پل زندگی کے دو بازار میں نہیں ہے، اللہ تو ساری
दुनिया खरीद तू सकता सारी है, दुनिया खरीद सकता है, पल जिंदगी के दो पल जिंदगी के दो बाजार में नहीं है। यानी दो पल तू खरीद नहीं सकता, बाकी तू सारी दुनिया खरीद लेगा। पल जिंदगी के दो बाजार में नहीं है, एक पल तेरे इख्तियार में नहीं है। ठीक है जी। अल्लाह अकबर। जिंदगी यूं ही चलती रहे। बहुत खूब है साहब। जिंदगी यूं ही चलती रहेगी। घर अपने बदलती रहेगी। बहुत खूब। हम घर हैं, हम रूह के घर हैं। बहुत खूब। घर अपने बदलती रहेगी, बस शुक्र से चंद दिन गुजार दे। बस शुक्र से चंद दिन गुजार दे। जैसे मेरा बाप गुजार गया, दादा गुजार गया, पीछे आदम अलैहिस्सलाम से लेके खरबों खरबों लोग, ये जो मिट्टी है ज़मीन पे जिस पे हम पाँव रखते हैं, ये इंसानों की हड्डियों के ज़र्रात हैं। अल्लाह अकबर। ये उन इंसानों की हड्डियों के ज़र्रात हैं जो समझते थे ये दुनिया हमारी है, अल्लाह अकबर। ये हमारी मलकियत है, ये ज़मीन हमारी है। बस शुक्र से चंद दिन गुजार दे, होश हवस से दुनिया, बस शुक्र से चंद दिन गुजार दे, हवस से दुनिया दिल से उतार दे। हवसे दुनिया दिल से उतार या दे। ज़हन से उतार दे। बस शुक्र से चंद दिन गुजार दे, हवस से दुनिया ज़हन से उतार दे, ताकि तुझे सुकून कल्ब हो। ताकि तुझे सुकून कल्ब हो। ताकि तुझे सुकून कल्ब हो, किसी को मोहब्बत किसी को प्यार दे, बस शुक्र से जिंदगी गुजार दे। बहुत खूब, बहुत खूब। जिंदगी यूं ही चलती रहेगी, घर अपने बदलती रहेगी। तू खाक का खमीर है, खाक होगा, हर सुबह शाम में डलती रहेगी। बहुत खूब। हर सुबह शाम में डलती रहेगी। जिंदगी यूं ही चलती रहेगी। अब इससे मुराद क्या है? इन तीन मकाम से जिंदगी आई, आप चौथे मकाम से कब्र में गई, कब्र से फिर आलम बरज़ख में गई और वहाँ से आलम शहादत में जाएगी। ज़िंदगी यूं ही चलती रहेगी, बस इसके घर बदलते रहेंगे। हम घर है, बदल गया। माँ का रहम घर है, बदल गया। अरवा घर था, बदल गया। अल्लाह। बरज़ख घर है, बदल गया। कब्र घर है, बदल गया। वो भी बदल जाएगा, बदल जाएगा। वहाँ से भी तू निकल के जाएगा। मुसलमान का ये यकीन होना चाहिए। भाई साहब आपके बड़े शुक्रगुजार हैं, आपने काफ़ी तफसीलन गुफ्तगू की। आज तो काफ़ी हमारा प्रोग्राम और हमारा टॉपिक बड़ा सीरियस था, ज़िंदगी को लेके, इसके मुख्तलिफ़ मकामात को लेके बड़ा सोम्बर और सीरियस हमारा टॉपिक है। नाज़रीन मोहतरम, फ़राइज़ साहब के साथ आपके भी शुक्रगुजार हैं। आप अपने कीमती वक्त से वक्त निकालते हैं और हमारे प्रोग्राम को देखते हैं। ये जो प्रोग्राम है ये तख़य्युल से फ़राइज़ साहब करते हैं। कोई मज़हबी किताबों को लेके, कोई मज़हबी फ़तवों को लेके हम माज़रत ख़्वाह हैं अगर किसी की दिल आज़ारी हो। इस प्रोग्राम का मकसद सिर्फ़ एक है, अपने रब को पहचानना है और कुछ ऐसा ज़रूर करके जाना है इस दुनिया में जिससे इस दुनिया में कुछ खैर का बंदोबस्त आप करके जाएं और जब अपने रब के हजूर पेश हों तो वहाँ सुरखरू हो जाएं। अपना बहुत ख्याल रखिए। अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।